दिसंबर तक रेंजर्स की तैनाती की मुद्दत में तोसी की मंजूरी। सिंध काबीना ने कराची के लिए ग्रांट की मंजूरी भी दे दी। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में ओवरसीज कमेटी की जगह गवर्निंग बॉडी बनाने, कमर्शियल बुनियादों पर गाड़ियों पर मनपसंद नंबर प्लेट्स लगाने की भी मंजूरी दे दी गई। सूबाई काबीना ने थरकोल एनर्जी बोर्ड के लिए 4 नए मंसूबों और नए नामों की मंजूरी दे दी। नॉर्थ नाजिमाबाद में बोहरी कम्युनिटी की यूनिवर्सिटी बनाने के लिए जमीन को स्टैंप ड्यूटी से मुस्तस्ना करार दे दिया। मलिर एक्सप्रेस वे के लिए 7,331 मिलियन रुपए जारी। वज़ीर सिंध अगस्त में पहले मरहले का इफ्तिताह करेंगे। मुराद अली शाह ने महकमे वर्क्स को अगस्त तक पहला मरहला मुकम्मल करने की हिदायत जारी की। सिंध काबीना ने आम इंतखाबात के लिए बकाया 585 मिलियन रुपए रोक दिए। अमन अमान के लिए इंतजाम, CCTV कैमरा और किराए की गाड़ियों की मद में कुछ फंड्स रिलीज होना बाकी। काबीना ने महकमे खजाना को मजीद फंड जारी न करने की हिदायत दी थी। नहम और दहम के सालाना इम्तहानात 7 मई को होंगे। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड शरफ अली शाह का ऐलान। कहा, इम्तिहानी मराकज़ के अतराफ दफ़ा 140 नफास होगी। मोबाइल फ़ोन लाने पर जब्त करने का फैसला किया गया। तमाम डिवीजन्स में 2 शिफ्टों में इम्तिहान लिए जाएंगे। कराची में 250 इम्तिहानी मराकज़ कायम किए गए। 3.5 लाख से ज़ायद तलबा इम्तिहान देंगे। जारी शुदा एडमिट कार्ड्स में अब इम्तिहानी पेपर भी मसनूई ज़हानत से चेक किए जाएंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए इम्तिहानी निज़ाम में तब्दीली लाने का आज़म। मसनूई ज़हानत के इस्तेमाल से 90% ह्यूमन एरर कम हो जाता है। तालीमी माहिरीन ने इम्तिहानात में AI का इस्तेमाल फ़ायदेमंद करार दे दिया। ज़ियाउद्दीन इम्तिहानी बोर्ड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नासिर अंसार ने बताया, फेडरल बोर्ड में पहली मरतबा इम्तिहानी निज़ाम में मसनूई ज़हानत का इस्तेमाल किया जा रहा है। इम्तिहानात की मार्किंग भी। थानों में पुलिस वेलफेयर के नाम पर कमर्शियल सरगर्मियाँ। सिंध हाई कोर्ट IG पर बरहम। कारोबारी सरगर्मियाँ फौरी खत्म करने का हुक्म। थानों की जमीन पर दुकानों और दीगर कारोबार के खिलाफ ऑपरेशन शुरू करने का हुक्म। कितने पुलिस थानों में कमर्शियल सरगर्मियाँ जारी हैं? बताया जाए, थानों में जारी कारोबारी सरगर्मियाँ कब तक खत्म हो जाएंगी? जस्टिस जफर अहमद राजपूत का इस्तफसार। सूबे की 16 अजला की 32 लोकेशन पर 1920 पर प्रॉपर्टीज कायम हैं। IG सिंध का अदालत में एतराफ़। बताया, कारोबारी सरगर्मियाँ खत्म करने के लिए मुतल्लिका अफराद को नोटिस दिया था। उन्होंने मुख्तलिफ अदालतों से हुक्म इम्तना हासिल किया। गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ घेरा मजीद तंग करने का फैसला। तमाम इस्लाम में शिकायती सेल कायम करने और अफसरान को निगरानी की हिदायत। DG SPCA ने गैर कानूनी तामीराती सरगर्मियों की निशानदही और उनको रोकने के इकदाम की हिदायत भी कर दी। तमाम अफसरान हल्फनामे भी जमा कराने के पाबंद होंगे। तमाम डिस्ट्रिक्ट डायरेक्टर्स को गैर कानूनी तामीराती सरगर्मियों की निगरानी का हुक्म। किसी भी गैर मजाज तामीर का पता चलने पर डायरेक्टर को जिम्मेदार अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। महकमे प्लानिंग एंड डेवलपमेंट और आलमी बैंक के ताउन से वर्कशॉप। वज़ीर आला ने तकरीब से खिताब में कहा, ग़ज़ाई किल्लत एक तशवीशनाक मसला है जिससे हर कीमत पर निपटना होगा। एक्सेलरेटेड एक्शन प्लान शुरू किया गया जिससे हामला दूध पिलाने वाली ख़वातीन को वाफिर मिकदार में खुराक मिलती है। सूबाई वज़ीर नासिर शाह का कहना था कि तमाम स्टेक होल्डर्स के ताउन से हम ग़ज़ाई किल्लत की शरह को कम करने में कामयाब हो जाएंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत थरकोल एनर्जी बोर्ड का इजलास। वज़ीर आला ने बताया, थर में 175 अरब टन कोयले के ज़खायर हैं। 12 ब्लॉक 1235 स्क्वायर किलोमीटर पर मुहित है। हर ब्लॉक में 2 अरब टन कोयला मौजूद। हर ब्लॉक में 4 से 5,000 मिलियन बिजली 30 साल तक बनाने की सलाहियत। थर बोर्ड ने कोयले की कान की तोसी की मंजूरी दे दी। 8 साल से लापता शहरी की अदम बासियाबी। शहरी का सुराग क्यों नहीं लगाया गया? सिंध हाई कोर्ट का इस्तफसार। तफ्तीशी अफसर ने रिपोर्ट जमा करवा दी। 25 DITs 15 सूबाई टास्क फोर्स के इजलास हुए। मुख्तलिफ इदारों और हिरासती मराकज़ को खतूत इरसाल किए गए।
شہری کی بازیابی کے لیے بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ عدالت کی شہری کو بازیاب کرانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرنے کی بھی ہدایت۔ 3 جون تک تفتیشی افسر سے پیشرفت رپورٹ طلب۔ عراق سے جعلی ویزے پر کراچی پہنچنے والا مسافر پکڑا گیا۔ FIA امیگریشن کی کارروائی۔ ملزم جینون ویزے پر پاکستان سے ایران گیا، غیر قانونی طریقے سے ایران سے عراق داخل ہوا، ایجنٹ کو 60,000 روپے دے کر جعلی ویزا حاصل کیا۔ گرفتار ملزم مزید قانونی کارروائی کے لیے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل کراچی منتقل۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی بطور نائب وزیر اعظم تقرری کے نوٹیفکیشن کے خلاف درخواست۔ آئین میں نائب وزیر اعظم کا کوئی عہدہ موجود نہیں ہے۔ ایڈوکیٹ طارق منصور کا موقف۔ عدالت نے کہا پرویز الہی بھی نائب وزیر اعظم تعینات ہوئے تھے۔ درخواست گزار نے اس حوالے سے سپریم کورٹ کے آرڈر پیش کرنے کے لیے مہلت مانگ لی۔ ہائی کورٹ نے مزید سماعت 16 مئی تک ملتوی کر دی۔ کراچی میں سمندری ہوائیں بحال، نمی کا تناسب بڑھ گیا۔ آج سے گرمی کی شدت میں کمی کا امکان۔ درجہ حرارت 34 سے 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کی توقع۔ جنوب مغربی سمت سے 19 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنے لگیں۔ پاکستان کے آلودہ ترین شہروں میں کراچی 5ویں نمبر پر موجود۔ سوئس سدرن کمپنی گیس کی بلا تعطل فراہمی میں ناکام۔ مختلف علاقوں میں رات 10 بجے سے صبح 6 بجے تک گیس غائب۔ لانڈھی، ملیر، کورنگی، اورنگی، سلجانی متاثر۔ نارتھ ناظم آباد، گلشن اقبال، صفورہ گوٹ، گلستان جوہر میں بھی گیس پریشر میں کمی کی شکایات۔ صنعتی علاقوں میں بھی گیس کی آنگ مچولی۔ سوئس سدرن کمپنی کا کہنا ہے مختلف فیلڈ سے سسٹم میں آنے والی گیس کے پریشر میں کمی کا سامنا ہوتا ہے۔ ڈاکوؤں نے حیدرآباد سے کراچی آنے والی پوری وین لوٹ لی۔ 3 ملزمان مسافر بن کر وین میں سوار ہوئے۔ وین جیسے ہی کراچی پہنچی تو ڈاکوؤں نے اسلحے کے زور پر ڈرائیور کو یرغمال بنایا۔ وین کو M9 سے کچی بستیوں کے طرف اتارا۔ مسافروں سے نقدی اور موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے۔ بازار حصص میں کاروبار کے دوران تیزی۔ انڈیکس 446 پوائنٹس اضافے سے 71,103 کی سطح پر آ گیا۔ انڈیا بینک میں کاروبار کے دوران ڈالر 15 پیسے سستا ہو کر 278 روپے 15 پیسے کا ہو گیا۔ صحافیوں کا ازمن و اسیری کا خوف، نہ موت کا ڈر۔ صحافت کا آج عالمی دن، جان ہتھیلی پر رکھ کر خبر لانے والے دلیر صحافیوں کو خراج تحسین۔ پاکستان جیسے ملک میں سچی صحافت بڑا امتحان۔ ریاست کا چوتھا ستون آج بھی آزادی اظہار رائے کا طلبگار۔ اب اس طرح کا ڈکٹیشن نہیں ہے، دوسرے طریقے یوز ہوتے ہیں، لیکن بہرحال میں آج یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم آزاد ہیں۔ حالات کبھی قابو میں ہوتے ہیں، کبھی حالات کے قابو میں خود صحافی چلا جاتا ہے۔ تو آج کی جو صورتحال ہے اس میں نہ تو صحافی آزاد ہے نہ صحافت آزاد ہے۔ پاک اور امریکی بحریہ کے درمیان مشق انسپائرڈ یونین کراچی میں جاری۔ 3 روزہ مشق میں US میرین کور، کوسٹ گارڈز، ڈائیونگ، لیگل، نیول کنسٹرکشن فورس، سول افیئرز اور میڈیکل ٹیموں نے شرکت کی۔ امریکی بحریہ کے کمانڈر CTF 52 کی کمانڈر پاکستان فلیٹ اور کمانڈر کوسٹ سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ مشق کا مقصد خطے میں محفوظ اور پائیدار سمندری ماحول کو فروغ دینا ہے۔ اور مصورہ فوزیہ خان کے فن پاروں کی نمائش سج گئی۔ وزیر ثقافت سندھ نے افتتاح کیا۔ فطرت کے دلکش نظاروں کو کینوس کی زینت بنایا گیا۔ موسم بہار اور گلیات کی خوبصورتی کو رنگوں میں ڈھالا گیا۔